अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नदीम अहमद। आज का हमारा नया टॉपिक है हाउ टू क्रिएट अल्लाह ऑल स्पीशीज ऑल क्रिएशंस। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सातों ज़मीन सातों आसमान और तमाम दुनिया में जो मखलूक स्पीशीज है उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया। कुरान में आता है सित्ततिल अय्याम मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अल्लाह ताला ने जमीन आसमान को 6 दिन में पैदा किया। ये 6 दिन की मुराद ये हमारे वाले दिनों से कंसीडर नहीं होती है। ये 6 दिन अल्लाह के नज़दीक बहुत लंबा इंक्यूबेशन पीरियड है, बहुत लंबा एक इरा है। ये 1000 सालों का एक दिन भी हो सकता है, 10,000 साल का या 1 करोड़ साल का भी, अल्लाहु अलम। आज बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे मुआशरे में फैला दी गई हैं, जो कि सुपरस्टिशियस हैं, जो कि एक मिथ है। हमको लगता है कि हमारा टेक्नोलॉजी की तरफ इतना भरोसा दिलाया जाता है कि अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की क्रिएशंस और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ें पैदा की हैं उन पे से दिमाग हटा करके आर्टिफिशियल चीज़ें, उनकी अजमत हमारे दिलों में पैदा की जाती है। हालांकि ये सब एक मिथ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही ने हर चीज को पैदा किया। अल्लाह ताला ने आसमान को पैदा किया, पहले आसमान को पैदा किया, दूसरे आसमान को पैदा किया, तीसरे आसमान को पैदा किया, चौथे को, पांचवे को, छठे को, सातवें को, और एंटायर स्पीशीज, कुत्ता, बिल्ली, हर एनिमल्स, हर पानी की रहने वाली मखलूक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा की। अल्लाह ने सूरज बनाया और उस सूरज जैसे कितने बड़े बड़े अल्लाह ताला ने प्लानेट और स्टार्स बनाए। आज नासा की रिपोर्ट है कि 3 जो खला के अंदर जो दिखाई देने वाली जो हमें विजिबिलिटीज है उसको 3% हमें दिखाई देता है। सिर्फ उन 3% को गिनने के लिए 3 अरब साल की जरूरत है। और जो लामहदूद जब कभी खत्म न होने वाली जो एंटायर गैलेक्सीज है, एंटायर यूनिवर्स है, जो मल्टीवर्स है, उसको हम कभी भी काउंट नहीं कर सकते। उनको करने के लिए कितने खरब अरबों सालों की जरूरत है। तो इंसान का मकाम बहुत मक्खी सा है। हकीकत में तो इंसान एक खजूर की कतनी की गुठली पे जो कतनी होती है, झिल्ली होती है, इंसान उसका भी मालिक नहीं है। वो खाली हाथ आया है और खाली हाथ जाएगा। ना तो वो अपनी मर्जी से इस दुनिया में आया है और ना वो अपनी मर्जी से जाएगा। ये रब्बुल आलमीन ने फिक्स किया है लौह महफूज पर कि अब कब जाएंगे और कब आएंगे और जिनको पैदा होना है वो पैदा होगा। तो कहने का मकसद ये है कि टेक्नोलॉजी सिर्फ एक मिथ है, एक फितना है, एक आजमाइश है। इसका मतलब ये नहीं है हम टेक्नोलॉजी का फिर यूज क्यों कर रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिमाग दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, हम क्या करते हैं, कोई भी चीज है, वो चाहे प्लास्टिक की बोतल है, चाहे वो मोबाइल फोन है, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, चाहे वो एरोनॉटिक साइंस है, चाहे वो रोबोटिक टेक्नोलॉजी है, एंटायर टेक्नोलॉजी कहीं ना कहीं उसके अंदर मिनरल रिसोर्सेज का यूज किया जाता है। कहीं सिलीनियम का यूज किया जा रहा है, कहीं प्लेटिनियम का यूज किया जा रहा है, कहीं यूरेनियम का यूज किया जा रहा है, कहीं लोहे का, कहीं आयरन का, कहीं लिथियम का, कहीं पोटेशियम का, कोई कैल्शियम, हर रिसोर्सेज। और ये सारी रिसोर्सेज क्या है, नेचुरल है, कुदरती है, अल्लाह की है। लोहा आसमान से दिया गया। आज बहुत सारे एसेट्स हैं, बहुत सारे गैजेट्स हैं जो लोहे के बने हुए हैं, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आसमान से फेंका लोहा। जो आग की वुडन की जो जितनी भी लकड़ी की जो चीजें बनी हुई होती है वो सब अल्लाह की हैं। पानी से जितने भी कंपाउंड्स और कंपोजिशंस बन रहे हैं वो अल्लाह का है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें शऊर बख्शा, हमें दिमाग बख्शा, तो हम उन चीजों को थोड़ा इधर थोड़ा उधर करके मॉडर्नाइज करके एक आइटम तैयार कर देते हैं। हालांकि हम उनमें गौर नहीं करते, और गौर करने वालों के लिए निशानी है। कहीं पे भी अगर कोई भी चीज आपके पास आई है तो उसकी बिगिनिंग पे जाइए ना, आप उसकी इनिशिएशंस पे जाइए, आप उसकी शुरुआत पे जाइए, देखिएगा वो कहां से बिगिन हुई है। सपोज दैट अगर कोई प्लास्टिक बोतल है या कोई मोटरसाइकिल है या कोई व्हीकल्स है, उसमें देखो उसमें क्या क्या लगा हुआ है। उसमें प्लेटिनियम लगा, उसमें आयरन लगा हुआ, उसमें लोहा, उसमें तांबा, उसमें प्लास्टिक, इसमें सब चीज, ये सारी चीजें नेचुरल रिसोर्सेज से ही आती हैं। आज डिफरेंशियल मिनिस्ट्रीज हैं, डिफरेंशियल चीजें हैं कि वहां से हम माइंड में से, खानों में से एक्सट्रैक्ट करके चीजों को मॉडर्नाइज करके हम पेश करते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है, अल्लाह ने हमें शऊर बख्शा है तभी हम इस चीज को कर रहे हैं। आज ही क्लाउड सीडिंग वाली टेक्नोलॉजी आई है, कहीं भी बारिश बरस वालों, उसके रिजल्ट्स में क्या हो रहा है, डिजास्टर्स आ रहा है, सुनामीज आ रही है, पानी का फ्लूड ज्यादा बहुत ज्यादा आ रहा है, लाखों घर डिस्प्लेस्ड हो रहा है। क्यों वजह ये है क्योंकि हम कुदरत में छेड़छाड़ करने लगे। चाइना भी चाह रहा है कि एक हाइब्रिडाइजेशन, क्लोनलाइजेशन, क्लोन बना रहा है वो गायों के, वो ज्यादा दूध देंगी। कहीं ना कहीं हम कुदरत में छेड़छाड़ करके और अपने आप के लिए खसारा पैदा कर रहे हैं। ग्लोबल वार्मिंग हम कर रहे हैं।
جس کی وجہ سے تمام گرمی ہو رہی ہے, ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے ایوری ایئر 1 ڈگری, گلیشیئرز پگھل رہے ہیں, آرٹیفیشیلز جو ہے اتنی دقتیں ہمیں آ رہی ہیں, ہیومن میڈ کی وجہ سے یہ دقتیں ہو رہی ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کو استعمال کرنا ہے اللہ کی حدود میں رہ کر کے. تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدیں ہیں, اللہ کے بارڈرز ہیں, ہمیں اس کو لائن کو کراس نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا جو نعمتیں دی ہیں ان کا خوب شکر ادا کرنا چاہیے, خوب اللہ کی وحدانیت کو, اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو بیان کرنا چاہیے. تکبر انسان کو لے ڈوبتا ہے, انسان کریڈٹ دیتا ہے کہ یہ میں نے بنایا. بھائی تو نے بنایا تو یہ لوہے کی چیز, تو لوہا خود پیدا کر کے دکھانا, تانبا خود پیدا کر کے دکھا, اوشنز میں جو پانی ہے, جو گراؤنڈ واٹرز میں جو پانی ہے وہ خود پیدا کر کے دکھاؤ. تم ایک مکھی کا پر بھی تو نہیں بنا سکتے چیزوں کو ادھر سے ادھر کر کے. اب لکڑی ہے, یہ آگ جو پیدا کی اللہ کی ہے, آگ ہے لکڑی سے جلتی ہے. کوئی بھی چیز, ایک صاحب بول رہے تھے سیمی کنڈکٹر تو نہیں بنایا. بھائی سیمی کنڈکٹر کے اندر جو چیز ہو رہی ہے, لیتھیم یوز ہو رہا ہے, جو سیمی کنڈکٹر کے اندر بہت ساری چیزیں یوز ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, وہ منرلز کھدانوں سے نکالے جاتے ہیں, اور وہ کھدان میں وہ خزانہ کس نے دیا؟ رب العالمین نے. سونا چاندی ساری چیزیں جتنی بھی ریسورسز ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو بیان کرنا چاہیے, اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دینا چاہیے, شکر کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, تو نے ہم کو شعور بخشا, تو نے ہم کو دماغ بخشا, اور ہم کو یہ اشیاء اور نعمتیں دیں جس کو ہم نے یوں استعمال کر کے ہم نے یہ چیزیں مہیا کی. کوئی بھی ایسی چیز کی ایجاد نہیں کرنی چاہیے جس سے آنے والی امت گمراہ ہو, جن کا بلیف سسٹم اللہ رب العزت سے ہٹ کر کے کسی سائنٹسٹ کا کریڈٹ دیا جائے. ہاں, حالانکہ اس چیز نے اس کو انوویٹ کیا ہے, اس کو بتانا چاہیے کہ اس شخص نے اس کو انوویٹ کیا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس شخص نے پیدا کیا ہے. ڈسکور کرنا, ریسرچ کرنا, انوویٹ کرنا ایک الگ چیز ہے کہ یہ چیز ہے, لیکن یہ اس چیز کو پیدا کرنا کہ میں نے پیدا کیا ہے. بھائی میں, انا, تو شیطان کو بھی اسی انا نے لے ڈوبا. یہ چیز بہت خطرناک ہے. شیطان سے بھی زیادہ خطرناک کیا چیز ہے؟ انا, جس نے شیطان کو بھی گمراہ کر دیا. میں نے کیا, میں ہوں, میں اعلیٰ ہوں, میں بہترین ہوں. نہیں, نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی ہے, اللہ تعالیٰ پہ, وحدانیت پہ اللہ تعالیٰ کی غور کرنا ہے, اللہ رب العزت کی وحدانیت کو بیان کرنا ہے, اللہ رب العزت کی توحید کو بیان کرنا ہے, اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے بہتری کا کرتا ہے. کوئی نہیں جانتا کل کیا ہوگا, میری موت کس جگہ ہوگی, کیسے ہوگی, کہاں پر ہوگی, میں کن کن بیماریوں میں ملوث ہوں گا, اور کب مجھے ٹریٹمنٹ ملے گا, کب مجھے ٹھیک ہوں گا. ایک وینٹیلیشن پہ لیٹا ہوا آدمی, اس سے پوچھو اس کو کون کھلاتا ہے, کون پلاتا ہے. ظاہراً اس کو آکسیجن وینٹیلیشن دے رہا ہوتا ہے, اس کو کھانا ایک فوڈ فلوٹ کے تھرو چڑھ رہا ہوتا ہے 5% یا نارمل سلائن کے تھرو, ملٹی وٹامن کیپسول اور انجیکشنز کے تھرو. لیکن حقیقت میں اس کی روح پھر بھی کھنچ جاتی ہے. پھر وہ اسٹیبل کیوں نہیں ہے اپنی جگہ؟ غور کرنے کی بات ہے. تو اس لیے ہم یہاں ایک مقصد سے بھیجے گئے ہیں. اللہ رب العزت نے جس چیز کے لیے بھیجا ہے, امتحان کے لیے بھیجا ہے, امتحان کے لیے بھیجے گئے, تو اپنے امتحان کو ہمیں بہترین بنانا ہے. ہم کو نماز پڑھنی ہے, زکوٰۃ دینی ہے, صدقہ دینا ہے, حسن اخلاق دینا ہے, اور اللہ رب العزت کی معرفت حاصل کرنی ہے. اللہ کے آگے جھکنا ہے. یہ دنیا دھوکا ہے. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقیٰ. دنیا تو تم تو دنیا کو زیادہ ترجیح دیتے ہو, جبکہ آخرت بہتر ہے. آخرت بہتر ہے, تو ہمیں آخرت کو زیادہ ترجیح دینی ہے. The آخرت must be the first priority. Thank you so much.